अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है ठीक ठाक मज़े में खुशबाश एंजॉय कर रहे होंगे। अल्लाह ताला सबकी ज़िंदगियों में खुशियाँ और आसानियाँ अता फ़रमाए, किसी को कोई गम कभी भी ना मिले, और जो गम में हैं अल्लाह ताला उनके गमों से उनको निजात दिलाए और सुकून दे ज़िंदगियों में। सबसे बढ़कर सुकून, और सुकून आता है इंसान को क़नात से, सब्र से। जब हम हर वक्त हविस में रहते हैं तो फिर सुकून कभी भी नहीं मिलता। मैं एक शेयर करना चाहूँगी आपसे वाक़या एक, जो कि उनका कहना ये है, एक साहब की मैं स्टोरी सुनाती हूँ, जिनका कहना ये है कि अपनी चीज़ों की ख़ुद हिफाजत करें और अपनी चीज़ों की अपने से मुताल्लिक़ चीज़ों की हिफाजत करना गोया अपने नसीब की हिफाजत करना है। उन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक वाक़या सुनाया कि मैं अपने दोस्त के घर किसी गांव में गया जहां पर एक शादी थी। तो दोस्त के बुलावे पर वहां पहुंचा तो रात हो गई थी, और रात को हम लोग सो गए और सुबह उठे तो हमें मेरे दोस्त की, जिनके हमें शादी में गया था, उनकी खाला के जूते की मुरम्मत, जूता उन्होंने जुड़वाना था। तो उन्होंने कहा चलो हम वहाँ चलते हैं, मैं तुम्हें एक आदमी से मिलवाऊंगा, मोची से, जो कि बहुत ख़ास आदमी है, और मैं तुम्हें उनसे मिलवाना भी चाहता हूँ और हम ये जूता भी सिलवा लेंगे। तो मैं उनके साथ चला। रास्ते में उन्होंने कहानी सुनाई कि ये जो मोची जिसके पास मैं जा रहा हूँ, इसका नाम असलम है, और ये गांव ही का रिहायशी है और बहुत छोटा था, यंग लड़का था, तब से ये मोची है। और इसने अपनी ज़िंदगी जब स्टार्ट की, अमली ज़िंदगी, तो ये जब वहाँ पर मोची का काम शुरू किया तो और बहुत से मोची थे उस गांव में, लेकिन उसके पास कोई नहीं आता था, बाकी लोगों से मुरम्मत करवाते थे लोग। अब इसका चूँकि नया नया काम था तो लोग इस पर भरोसा नहीं करते थे, तो ये खाली बैठा रहता था। एक रोज़ एक बूढ़ी खातून इसके पास आई और आकर कहने लगी कि मुझे जूता जुड़वाना है। तो इसने कहा ठीक है। तो उस औरत ने पूछा कि बेटा मैं जूता जो जुड़वा लूँगी, लेकिन मेरे पास देने के लिए कुछ नहीं है, और बाकी मोचियों ने मेरा जूता इसीलिए नहीं सिया कि मैं कुछ दे नहीं सकती, तो उजरत के तौर पर मैं कुछ नहीं दे सकूँगी। तो उस असलम ने कहा ठीक है, कोई बात नहीं माँ जी, आपका जूता मैं जोड़ देता हूँ। उसने जूता उसका सिलाई किया, और उसके बाद उन खातून ने उसको कहा कि तुम असल मेरे हक़दार हो, जो मैं गिफ्ट देना चाहती हूँ उसके हक़दार तुम ही हो। उसने वो हैरान हुआ कि मैं किस चीज़ का गिफ्ट है ये। उन्होंने कहा कि बेटा ये जूता तुम अपने पास रखो, और एक अकीक लगा हुआ जड़ा हुआ था अंगूठी में, और वो अंगूठी भी उसको दी, और कहा कि ये मैं इल्म तुम्हें दे रही हूँ, और ये जिसको भी तुम जिसका जूता देखोगे उसकी किस्मत का हाल तुम्हें पता चल जाएगा और तुम उसको बता सकोगे। तो ये इल्म है जो मैं तुम्हें देकर जा रही हूँ, तुम्हारी ईमानदारी और तुम्हारी इज्ज़ की वजह से। अब वो आदमी जो था उसने वो रखा, और वो बूढ़ी अम्मा चली गई। अब ये होता था कि उसके पास रफ्ता रफ्ता लोग आना शुरू हो गए, और वो जूता जुड़वाते थे और उसको उजरत देकर जाते थे। उनके दोस्त ने बताया कि अब भी ये जिसका जूता मुरम्मत करते हैं तो उसको उसका आने वाले वक्त के बारे में कुछ ना कुछ ज़रूर बताते हैं। तो जब वो जूता लेकर उनके पास गए जुड़वाने के लिए, खाला का जूता, तो वो उस मोची ने उनकी मुरम्मत की जूते की, और उसके बाद कहा कि कोशिश करना कि अपनी जिन खातून का ये जूता है उनको किसी लंबे सफ़र पर ना जाने देना, क्योंकि उनकी जान के ख़तरे की बात है ये। तो उसने कहा ठीक है। तो और जान मतलब जा भी सकती है। तो वो घर गए, उन्होंने जाकर देखा तो वहाँ पर अचानक ही ये हुआ कि कुछ मेहमानों ने, उनके जो रिश्तेदार थे, उन्होंने कहा कि हम उस वक्त तक नहीं आएंगे जब तक कि वो ख़ुद देने के लिए नहीं आएंगे शादी का पैगाम। तो शादी का कार्ड देने के लिए ख़ुद नहीं आएंगे, उस वक्त तक हम शादी में शिरकत नहीं करेंगे। अब मजबूरन उन खाला को जाना पड़ा। तो उन साहब ने उनको मना भी किया कि भाई आप नहीं जाइए, ना जाइए, लेकिन वो बस किसी सूरत नहीं मानी और वो चली गई। अब वो उन्होंने जाना था, बस का सफ़र करना था। बस का सफ़र किया तो पता चला जी कुछ घंटों के बाद ही कि वो बस का एक्सीडेंट हो गया है, और वो एक्सीडेंट में वफ़ात पा गई हैं। तो वो साहब कहते हैं कि मैं बहुत हैरान हुआ कि ये तो अनहोनी सी बात लगती है, ये कैसे हुआ। लेकिन बहरहाल वो बड़े शौक थे इस चीज़ को सुनकर। उसके बाद फिर वो उनका अगले दिन उन्होंने शादी अटेंड की, और जब जाने से पहले उनका बाय चांस उनका जूता भी उनको मुरम्मत की ज़रूरत पड़ गई। तो अब उन्होंने अपने दोस्त से कहा कि जी मुझे अपना जूता मुरम्मत कराना है, क्योंकि मुझे तो अभी सफ़र करना है और ये जूता ख़राब हो गया या टूट गया था। तो वो उसको लेकर दोबारा उस मोची के पास गए,
وہ اسلم موچی کے پاس اس نے جوتا جوڑا اور وہ جوتے کو بھی سلائی کر رہا تھا اور ساتھ ساتھ پوچھ رہا تھا یہ کس کا جوتا ہے. انہوں نے بتایا یہ ان کا جوتا ہے. کہنے لگا کہ یہ جس کا جوتا ہے نا یہ بہت ترقی کرے گی, کچھ دن کے بعد ہی ان کی بہت ترقی ہوگی. تو وہ صاحب بڑے خوش ہوئے کہ یہ اچھی بات ہے. لیکن وہ ابھی جوتا سی رہے تھے. انہوں نے اس کو کہا کہ بھئی آپ جا سکتے ہیں, میں کچھ دیر کے بعد آپ کو یہ جوتا دے دوں گا, ابھی میں کام کر رہا ہوں تو کچھ دیر بعد آ کر لے جائیے گا. اب وہ صاحب چلے گئے گھر, اور جب کچھ دیر کے بعد جب وہ جوتا لینے گئے تو موچی وہاں موجود نہیں تھا اور ان کا ملازم وہاں بیٹھا ہوا تھا. بچہ تھا, اس نے جوتا مانگا تو اس نے کہا نہیں, وہ منع کر کے گئے ہیں, آپ نے جوتا نہیں دینا. تو ان صاحب کو کیونکہ جلدی تھی, ان کی ریزرویشن ہوئی تھی شاید بس کی یا ٹرین کی, تو ان کو نکلنا تھا وہاں سے, واپسی کے لیے آنا تھا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں بھی مجھے جلدی جوتا دے دو, وہ آئیں گے پتہ نہیں کب آتے ہیں. تو اس نے 3 جوتے ان کو پکڑائے کہ یہ 3 جوتے رکھے ہیں, ان میں سے جو آپ کا ہے وہ لے جائیے. اب انہوں نے صاحب نے وہ دیکھا تو تینوں میں سے جو انہیں اپنا لگا وہ جوتا لیا اور پہنا اور چلے گئے. جیسے ہی وہ گھر پہنچے تو بائی چانس انہوں نے اپلائی کیا ہوا ہوگا. تو کہتے ہیں میرا جرمنی کے لیے ویزا آ گیا. تو کہتے ہیں وہ میں ویزا دیکھ کر میں تو بڑا ہکا بکا ہوا کہ یہ کیا, یہ تو سچ ہو رہی ہے ان کی بات. کہتے میں چلا گیا. جرمنی جب پہنچا تو وہاں کچھ عرصہ ہی ہوا تھا کام کرتے ہوئے کہ انہیں کوئی مقدمے میں کسی میں پھنس گئے اور 5 سال کی قید ہو گئی. اب وہ 5 سال قید میں رہے اور سخت جزبز ہوئے کہ یہ کیا, موچی نے تو کہا تھا بہت ترقی کرو گے اور میں یہاں آ کر جیل میں بیٹھ گیا ہوں. تو وہ بڑے غصے میں رہے. 5 سال انہوں نے جیسے تیسے کٹے, اور جب وہ واپس آئے تو آ کر انہوں نے سیدھا پاکستان آتے ہی وہ سیدھا اس موچی کے پاس دوڑتے ہوئے گئے. وہ صاحب جب ان کے پاس گاؤں پہنچے تو موچی سے ملے. موچی تو پہچانا نہیں. انہوں نے اپنا تعارف کرایا کہ میں ایسے اتنا عرصہ کے بعد آیا ہوں اور اتنے عرصہ پہلے آیا تھا تو آپ نے مجھے یہ کہا تھا. تو ان کو یاد آ گیا. انہوں نے کہا ہاں ہاں بالکل میں نے کہا تھا, اور آپ کا جوتا تھا میرے پاس. انہوں نے کہا میں نے جوتا پہنا تھا اور میرے ساتھ تو یہ ہوا, تم نے تو کہا تھا کہ میں بہت ترقی کروں گا اور مجھے تو قید ہو گئی. انہوں نے کہا کہ یہ دیکھیں یہ جوتے جو ہے نا, باقی 2 لوگوں کے جوتے تھے وہ نہیں لے کر گئے کیونکہ میں جس کی چیز ہوتی ہے اسی کو دیتا ہوں. تو یہ جوتے پڑے ہوئے ہیں اور اس کا کوئی لینے والا نہیں آیا کیونکہ ان میں سے جوتا آپ غلط لے گئے تھے. اور یہ جوتے جو 2 باقی ہیں ان میں سے ایک آپ کا ہے اور جو آپ لے گئے تھے وہ کسی اور کا جوتا تھا. اس نے پھر جب غور سے دیکھا تو باقی وہ تقریباً ملتے جلتے تھے جوتے. اس نے پوچھا کہ نام ایسا آپ نے کیوں نہیں لکھے تھے ان کے اوپر. اس نے کہا کہ نام میں نے اس لیے نہیں لکھے تھے کہ یہ سب عبدالرحمن, عبداللہ اس طرح کے نام تھے تینوں کے, تو اس لیے میں نے جوتوں پر نام نہیں لکھے تھے. اور میں نے کہا تھا میں خود آ کر جوتے دوں گا, جبکہ آپ بضد تھے کہ آپ خود لے گئے جوتا. ورنہ میں دیتا تو میں ظاہر ہے آپ کا جوتا خود آپ ہی کو دیتا, لیکن آپ چونکہ دوسرے کا جوتا لے گئے تھے اور اس کے نصیب میں یہی تھا تو آپ نے اس کا جوتا پہنا, تو ظاہر ہے آپ نے پھر اسی کے نصیب کا جو لکھا تھا وہ آپ کے ساتھ ہوا. تو یہ سن کر وہ کہتے ہیں میں بہت حیران ہوا, پریشان بھی ہوا, شرمندہ بھی ہوا. تو کہتے ہیں پھر انہوں نے مجھے میرا جوتا دیا اور میں نے اپنا جوتا لیا اور میں واپس آ گیا. کہتے ہیں جب میں گھر پہنچا تو میں بہت پریشان تھا, ہکا بکا تھا, یہ ہوا کیا ہے میرے ساتھ زندگی میں. کہتے ہیں کچھ دن کے بعد میں نے یہاں اپلائی کیا پاکستان میں جاب کے لیے, تو مجھے جاب مل گئی. پہلے چھوٹی سی جاب ملی اور پھر بائی چانس ہوتے ہوتے کہتے ہیں کچھ ہی عرصے کے بعد میں بہت اچھی بڑی پوسٹ پر پہنچ گیا. تو اپنے ادارے میں جس میں کام کر رہا تھا وہاں میں اچھی پوسٹ پر کام کر رہا تھا. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ زندگی کا انتہائی عجیب سا واقعہ ہے جو میں بیان بھی کروں تو دوسرے یقین نہیں کریں گے, لیکن یہ میرے ساتھ ہوا. اور مجھے پھر یقین آیا کہ گویا ہماری چیزیں جو ہیں وہ ہمیں اپنی چیزوں کی حفاظت کرنی چاہیے. ان کے ساتھ ہمارا نصیب بھی منسلک ہوتا ہے, یہ ان کا کہنا ہے میرا نہیں, کہ ان کا اپنا ذاتی تجربہ اور ان کی اپنی رائے ہے. میں اس سے بالکل متفق نہیں ہوں, لیکن بہرحال حیران کن واقعہ تھا, آپ سے بھی شیئر کیا. تو امید ہے آپ لوگوں نے یہ سٹوری سنی ہوگی پوری اور انجوائے کیا ہوگا. اگر یقین ہے تو آپ کو بھی, تو مجھے بھی بتائیے گا, اور اگر نہیں ہے تب بھی اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی اور نئی اچھی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.